बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उन्होंने 4000 मुजाहिदीन का महफूजा पीछे रखा जिसके सालार यजीद बिन अबी सुफियान थे। मुसलमान हमला करते और पीछे हट आते और फिर हमला करते थे। रूमी तादाद में बहुत ज्यादा थे लेकिन उनका सालार आला उनमें नहीं था। उसकी जगह उनका सालार कुबकुलार कमान कर रहा था। रूमी जमकर मुकाबला कर रहे थे लेकिन मुसलमानों के हमले गजबनाक थे। उनके सालार सिपाहियों की तरह लड़ रहे थे। खुद खालिद सालार से सिपाही बन गए थे। रूमी सालार लड़ा नहीं करते बल्कि हुक्म दिया करते थे, लेकिन इस मारके में वो मुसलमान सालारों की देखा देखी सिपाहियों की तरह लड़ने लगे। जंग की शिद्दत और खूनरेजी बढ़ती चली गई। दोनों तरफ कोई चाल नहीं चली जा रही थी। ज्यादा नुकसान रूमियों का हो रहा था। उनका लश्कर तह दर तह था। खालिद ने ये सोचकर इतना शदीद हमला कराया था कि दुश्मन का सालार आला मारा जा चुका है और मुजाहिदीन ये देख कर ताबड़तोड़ हमले करते थे कि रूमियों की तादाद इतनी ज्यादा है कि वो एक दूसरे में फंस कर रह गए हैं। खालिद हमले का एक और मरहला शुरू करना चाहते थे जिसके लिए वो मौजू मौका देख रहे थे। चंद घंटों बाद उन्हें ये मौका मिला। दोनों फौजें थक गई थीं। रूमियों को पता चल गया था कि उनका सालार आला उनमें नहीं, अलबत्ता दूसरे रूमी सालार पूरे जोश व खरोश से लड़ भी रहे थे और लड़ा भी रहे थे। खालिद ने 4000 नफरी के महफूजा को जिसके सालार यजीद बिन अबी सुफियान थे दुश्मन के कल्ब पर हमले का हुक्म दिया। ये 4000 मुजाहिदीन ताजा दम थे और लड़ाई में शरीक होने के लिए इतने बेताब के नारे लगाते और बेकाबू हुए जाते थे। हुक्म मिलते ही वो रुके हुए सैलाब की तरह गए और इतना शदीद हमला किया कि रूमियों की सफों के अंदर तक चले गए। मुजाहिदीन के सालार रूमियों के सालार कुबकुलार को ढूंढ रहे थे। मरकजी झंडा उसी के पास था और वो वरदान का कायम मकाम था। पहले बताया जा चुका है कि उसने वरदान से कह दिया था कि मुसलमानों के साथ सुलह समझौता कर लिया जाए। उसकी दूरबीन निगाहों ने देख लिया कि मुसलमान रूमियों पर गालिब आ जाएंगे। वरदान ने उसे डांट दिया था। मौरिख तिबरी और अबू सईद ने लिखा है कि मुजाहिदीन को कुबकुलार मिल गया। उसे देखकर सब हैरान रह गए। वो सालार लगता ही नहीं था, वो तो जंग से लाताल्लुक खड़ा था। उसने अपने सर पर इस तरह कपड़ा लपेटा हुआ था कि उसकी आंखें भी ढकी हुई थीं। उसके मुहाफिजों ने बेदिली से मुकाबला किया, शायद इसलिए कि वो अपने सिपासालार को नीम मुर्दा समझ रहे थे। उन्हीं से पता चला था कि ये है कुबकुलार। मुजाहिदीन ने उसे उसी हालत में कत्ल कर दिया। बाज मुअर्रिखों ने ख्याल जाहिर किया है कि कुबकुलार ने अपनी आंखों पर इसलिए कपड़ा डाल रखा था कि वो अपने लश्कर का कत्ले आम नहीं देख सकता था। उसकी कुव्वत बर्दाश्त जवाब दे गई थी। रूमियों का मरकजी परचम गिर पड़ा। मुजाहिदीन अब ये नारे लगा रहे थे, खुदा की कसम हमने रूमियों के दोनों सिपासालारों को कत्ल कर दिया है। रूमियों तुम्हारा परचम कहाँ है? शहंशाह हरकुल को बुलाओ। रूमियों तुम्हारी सलीबें और झंडे कहाँ हैं? मुजाहिदीन इस्लाम तो अपने अल्लाह और रसूल और अकीदे की खातिर लड़ रहे थे, लेकिन रूमी जिनके हुक्म से लड़ रहे थे वो मारे जा चुके थे। मुजाहिदीन के पास ईमान की कुव्वत थी। वो जादू की तरह रूमियों पर गालिब आ गए और रूमी भागने लगे। उनमें से कुछ बैतुल मक़दस की तरफ भागे जा रहे थे, कुछ गजा और बाज याफा की तरफ। रूमियों की जंगी ताकत को मुकम्मल तौर पर तबाह करने के लिए खालिद ने अपने सवार दस्तों को हुक्म दिया कि भागते दुश्मन का ताक़ुब करें और किसी को जिंदा ना छोड़ें। वो एक इबरतनाक मंजर था।
تھا۔ رومی جانیں بچانے کے لیے ادھر ادھر بھاگ رہے تھے اور مسلمان سوار ان کے تعاقب میں جا کر انہیں برچیوں میں پرو رہے تھے۔ ان رومیوں نے اپنی تعداد پر بھروسہ کیا تھا، شراب کے نشے کو وہ اپنی طاقت سمجھے تھے۔ انہوں نے مسلمانوں کو غریب اور نادار سمجھ کر انہیں ایک ایک دینار پیش کیا تھا۔ خالد نے انہیں کہا تھا کہ تم سے دینار تو ہم لے ہی لیں گے۔ اب ان رومیوں کو کہیں پناہ نہیں مل رہی تھی۔ ان کا میدان جنگ میں اتنا نقصان نہیں ہوا تھا جتنا میدان جنگ سے بھاگتے وقت ہوا۔ ان میں سے خوش قسمت وہ تھے جو بیت المقدس پہنچ گئے اور شہر میں داخل ہو گئے تھے۔ یہ قتل عام اس وقت رکا جب سورج غروب ہو گیا اور اندھیرا اتنا کہ سواروں کو اپنے گھوڑوں کے سر نظر نہیں آتے تھے۔ اس وقت خالد اپنے خیمے میں تھے۔ انہیں بتایا گیا کہ داؤد نام کا ایک عیسائی عرب ان سے ملنے آیا ہے۔ خالد نام سنتے ہی باہر کو دوڑے۔ خالد اسے گلے لگا کر بولے، خدا کی قسم داؤد تو نے میری فتح آسان کر دی ہے۔ کوئی بھی انعام کافی نہیں ہو سکتا جو میں تجھے دوں۔ کہاں ہیں تیرے بیوی بچے؟ کسی نے ان پر ہاتھ تو نہیں اٹھایا؟ داؤد نے کہا، نہیں ابن ولید، میں کوئی انعام لینے نہیں آیا، مجھے انعام مل چکا ہے۔ دیکھ میں زندہ ہوں اور میرا سارا خاندان زندہ ہے۔ اب ایک انعام مجھے یہ دے کہ یہ راز تیرے سینے میں رہے کہ میں نے تیری کچھ مدد کی تھی۔ روم کی شہنشاہی زندہ ہے، ابھی تو اس شہنشاہی میں داخل ہوا ہے۔ خالد نے کہا، تیرا راز کیسر روم تک نہیں پہنچے گا، اور خدا کی قسم تو مال غنیمت کے حصے کا حقدار ہے۔ میں تجھے حصہ دوں گا اور تو جو مانگے گا دوں گا۔ چند روز بعد مدینہ میں عید جیسی خوشیاں منائی جا رہی تھیں۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امیر المومنین ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھا تھا کہ 3 گنا طاقتور رومیوں پر کس طرح فتح حاصل کی ہے، جس میں 50,000 رومی ہلاک ہوئے ہیں۔ اس کے مقابلے میں شہید ہونے والے مجاہدین کی تعداد 450 تھی۔ خالد کا یہ خط پہلے مسجد میں پڑھ کر سنایا گیا، پھر مدینہ کی گلیوں میں لوگوں کو اکٹھا کر کے سنایا گیا۔ لوگ ایک دوسرے سے بغلگیر ہونے لگے۔ مدینہ فتح و مسرت کے نعروں سے گونجنے لگا۔ خالد نے امیر المومنین کو بھی یہی لکھا تھا کہ اب وہ دمشق کو محاصرے میں لیں گے، جو شام کا یعنی روم کی شہنشاہت کا بڑا ہی اہم شہر تھا۔ روم کی شہنشاہت بہت ہی وسیع تھی۔ جب مدینہ اور گردونواح کے لوگوں کو یہ خبر ملی کہ خالد رومیوں پر ایک فتح حاصل کر کے دمشق کی طرف بڑھ رہے ہیں، تو کئی مسلمان خالد کی فوج میں شامل ہونے کے لیے تیار ہو گئے۔ ان میں ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے جو مشہور شخصیت تھے۔ وہ اپنی بیوی ہند کے ساتھ روانہ ہو گئے۔ 1391 سال پہلے ماہ اگست کے ایک روز جب مدینہ میں مسلمان اجنادین کی فتح پر خوشیاں منا رہے تھے، مدینہ سے دور بہت ہی دور شمال میں روم کی شہنشاہت کے ایک اہم شہر حمص پر مایوسی اور ماتم کی سیاہ کالی گھٹا چھا گئی تھی۔ رومیوں کے شہنشاہ ہرکل کے محل میں قہر اور غضب کی آوازیں گرج رہی تھیں۔ بصرہ کی شکست کی خبر لے کر جانے والا قاصد اگر وہاں سے کھسک نہ آتا تو ہرکل غصے میں اس کا سر کاٹ دیتا۔ شہنشاہ ہرکل نے غضبناک آواز میں پوچھا، ہمارے سپہ سالار وردان کو کیا ہو گیا تھا؟ اسے کانپتی ہوئی آواز میں جواب ملا، مارا گیا ہے۔ اور وہ کپکلار، وہ کہتا ہے کہ میری تلوار کی ہوا سے ہی دشمن کٹ جاتا ہے، وہ بھی مارا گیا ہے۔ اور فاموس، وہ لڑائی سے پہلے ذاتی مقابلے میں مارا گیا تھا۔ شہنشاہ ہرکل نے ان تمام سالاروں کے نام لیے جو اجنادین کی لڑائی میں شامل تھے اور جن کی بہادری اور جنگی قیادت پر اسے بھروسہ تھا۔ اسے یہی جواب ملا کہ مارا گیا ہے یا شدید زخمی ہو گیا ہے۔ وہ سب ہلاک یا زخمی نہیں ہوئے تھے، ان میں سے بعض بھاگ گئے تھے۔ شہنشاہ ہرکل کو بتایا گیا اور اب مسلمان دمشق کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اس نے ہڑبڑا کر کہا،
दमश्क की तरफ? नहीं, मैं उन्हें दमश्क तक पहुंचने नहीं दूंगा। वो दमश्क हमसे नहीं ले सकते, वहाँ मेरा शेर मौजूद है। तो अम्मा, दमश्क का सालार तो अम्मा है। हरकुल तेज तेज कदम उठाता अपने शहाना कमरे में चल रहा था और अपनी एक हथेली पर दूसरे हाथ के मुक्के मार रहा था। उसके खुशामदी दरबारियों, खास खादमों और उसकी खिदमत में हाजिर रहने वाली बड़ी हसीन लड़कियों को मालूम था कि जब शहंशाह परेशानी और गुस्से की कैफियत में होता है तो सबसे ज्यादा खूबसूरत लड़की शराब पेश करती है। एक लड़की जो बारीक रेशमी लिबास में बरहना लगती थी, चांदी के प्याले में शराब लेकर आई और इश्तियाल अंगेज अदा से हरकुल के सामने गई। हरकुल बिखरे हुए सांड की तरह फनकार रहा था। उसने लड़की के हाथों में तश्तरी देखकर बड़ी जोर से तश्तरी के नीचे हाथ मारा। शराब का प्याला लड़की के मुंह पर लगा और तश्तरी छत तक जाकर वापस आई। हरकुल ने लड़की को धक्का दिया तो वो दरवाजे में जा पड़ी। हरकुल ने गुस्से से कहा, शराब, हर वक्त शराब। तुमने शराब और हसीन लड़कियों से दिल बहलाने और बदमस्त रहने वालों का अंजाम नहीं देखा? तुम नहीं देख रहे वो सल्तनत रूम को जिल्लत व रुसवाई में फेंक रहे हैं, और जिन्होंने हमें शिकस्त दी है उन्होंने अपने ऊपर शराब हराम कर रखी है। उसने हुक्म दिया, घोड़ा तैयार करो, मैं अंताकिया जा रहा हूँ और उस वक्त वहां से वापस आऊंगा जब मैं आखिरी मुसलमान की भी लाश देख लूंगा। बादशाह जंग के लिए जब कूच करते थे तो उसके लिए बहुत से इंतजामात किए जाते थे। महाफिज दस्ता और बादशाह की मनपसंद औरतें साथ जाती थीं। ऐसे इंतजामात हर वक्त तैयार रहते थे, मगर आपके हरकुल तो जैसे उड़कर अंताकिया पहुंचने की कोशिश में था। उसके कूच के इंतजामात करने वालों पर कयामत टूट पड़ी और वो इंतजामात में मसरूफ हो गए। खालिद अजनादीन में 7 रोज रहे। उन्होंने अपने सालारों से कहा कि दुश्मन को कहीं सस्ताने और दम लेने की मोहलत ना दो, उसे इतनी मोहलत ना दो कि वो अपनी बिखरी हुई जमीयत को इकट्ठा कर सके। इस उसूल के तहत दमश्क की तरफ उनका कूच बहुत तेज था। उन्होंने अपने जासूस पहले भेज दिए थे। अब खालिद ने जासूसी का निजाम मजीद बेहतर बना दिया था। वो इस हकीकत को नजरअंदाज नहीं कर सकते थे कि कैसर रूम की सल्तनत बहुत वसी है और उसके मुताबिक उसकी फौज भी ज्यादा है और बरतर भी। ऐसी फौज पर गलबा पाने के लिए उसके अहवाल व कवायफ का कबल अज़ वक्त मालूम करना जरूरी था, और इतना ही जरूरी उन इलाकों के खदोखाल का जानना था जहाँ जहाँ उस फौज के दस्ते मौजूद थे। उनकी नकलो हरकत के मुतालिक कबल अज़ वक्त मालूमात हासिल करना भी सूदमंद था। रास्ते में बैतुल मक़दस आता था। खालिद ने उस अहम शहर को नजरअंदाज कर दिया और उससे कुछ फासले से आगे चले गए, लेकिन एक मकाम को नजरअंदाज करना मुश्किल था। उस बस्ती का नाम फहल था जो एक मजबूत किला था। खालिद उसके करीब पहुंचे तो एक फकीर ने, जो पागल लगता था, खालिद का रास्ता रोक लिया। खालिद बिन वलीद ने उसे अपने पास बुला लिया और पूछा, क्या खबर लाए हो? वो खालिद का जासूस था। जासूस ने कहा, इस बस्ती का नाम फहल है। आप देख रहे हैं ये किला है, इसके अंदर फौज है, बाहर कुछ भी नहीं। रूमियों से हमारी जहाँ कहीं भी टक्कर होगी, इस किले से रूमियों को कुमक और दीगर मदद मिलेगी। खालिद ने उस किले का मुहासरा जरूरी ना समझा। वो अपनी नफरी कम नहीं करना चाहते थे। दमश्क की तस्खीर कोई मामूली फहम नहीं थी, बल्कि अपनी शिकस्त के इम्कानात बढ़ते जा रहे थे। खालिद ने अपने एक नायब सालार अब्बुल हूर को बुलाया और उसे हुक्म दिया कि वो एक सवार दस्ता अपने साथ रखे और फहल के करीब कहीं तैयारी की हालत में मौजूद रहे। यहाँ से फौज बाहर निकले तो तीरों की बौछारें मारे और किसी को बाहर ना निकलने
ہونے دے۔ خالد وہاں رکے نہیں۔ ابو العور نے ایک سوار دستہ وہاں روک لیا اور اس قلعہ بند بستی کے جتنے دروازے تھے ان سب کے سامنے سوار متعین کر دیے۔ سواروں کو گھوڑوں سے اترنے کی اور محدود سے فاصلے تک گھومنے پھرنے کی اجازت دے دی گئی۔ خالد کی فوج جس کی تعداد 32,000 سے کم ہو گئی تھی بظاہر بے ترتیب قافلے کی صورت میں دمشق کی جانب جا رہی تھی، لیکن اس کے ہر دستے کو اپنے فرائض کا علم تھا۔ ان میں ہر اول دستہ بھی تھا اور ان میں عقب اور پہلوؤں کے حفاظتی دستے بھی تھے، اور یہ تمام دستے چوکنے ہو کر چلے جا رہے تھے۔ کسی بھی جگہ اور کسی بھی وقت ان پر حملہ ہو سکتا تھا۔ داؤد عیسائی نے خالد کو خبردار کیا تھا کہ وہ تو ابھی روم کی شہنشاہت میں داخل ہوئے ہیں اور اس شہنشاہت کی حدود بہت وسیع ہے۔ اس وقت تک رومی فوج کے دستے جہاں جہاں تھے وہاں ہرکل کا یہ حکم پہنچ چکا تھا کہ مسلمانوں کی فوج کو روکا جائے۔ اس حکم کے تحت دمشق کی طرف جانے والے راستوں پر رومیوں نے اپنے جاسوس بھیج دیے تھے۔ دریائے یرموک کے کنارے واقوسا ایک قصبہ تھا۔ کسی رومی جاسوس نے خالد کے لشکر کو آتے دیکھ لیا اور پیچھے جا کر اطلاع دی۔ جب خالد واقوسا کے قریب پہنچے تو رومی فوج کے بہت سے دستے خالد کا راستہ روکنے کے لیے تیار کھڑے تھے۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ اجنادین کی لڑائی سے بھاگے ہوئے کئی رومی فوجی واقوسا پہنچ چکے تھے، انہیں بھی ان دستوں میں شامل کر لیا گیا تھا جو مسلمانوں کو روکنے کے لیے جنگی ترتیب میں کھڑے تھے، مگر ان میں لڑنے کا جذبہ سر تھا کیونکہ ان پر مسلمانوں کا خوف طاری تھا۔ جن کمانداروں اور سپاہیوں نے ابھی مسلمانوں سے جنگ نہیں لڑی تھی وہ اجنادین کے بگوڑوں سے پوچھتے تھے کہ مسلمان لڑنے میں کیسے ہیں۔ انہیں کچھ اس قسم کے جواب ملے، دیکھ لو 30,000 نے 90,000 کو اس طرح شکست دی ہے کہ سپہ سالار سے چھوٹے سے سالار تک ایک بھی زندہ نہیں۔ انہوں نے ہماری آدھی نفری مار ڈالی ہے، زخمیوں کا کوئی حساب ہی نہیں۔ مت پوچھو دوستو، مت پوچھو، میں تو انہیں انسان سمجھتا ہی نہیں۔ ان کے پاس کوئی جادو ہے یا وہ جنات جیسی کوئی مخلوق ہے۔ ان کا ایک ایک آدمی 10 آدمیوں کا مقابلہ کرتا ہے، ان کے سامنے کوئی جم کر لڑ ہی نہیں سکتا۔ پوچھتے کیا ہو؟ وہ آ رہے ہیں، خود دیکھ لینا۔ وہ آئے اور انہوں نے دیکھ لیا، دیکھ یہ لیا کہ مسلمان جو بے ترتیب قافلے کی طرح آ رہے تھے دیکھتے ہی دیکھتے وہ جنگی ترتیب میں ہو گئے۔ عورتیں اور بچے پیچھے رہ گئے اور ان کا حفاظتی دستہ اپنی جگہ پر چلا گیا۔ خالد اپنے محافظوں وغیرہ کے ساتھ آگے ہو گئے اور دونوں فوجیں آمنے سامنے آ گئیں۔ پہلے بیان ہو چکا ہے کہ خالد کی جنگی چالوں کا اور مجاہدین کو لڑانے کا انداز ایسا تھا کہ دشمن بھوکلا جاتا، پھر مسلمانوں کے حملے کی شدت سے دشمن کے سپاہیوں پر خوف طاری ہو جاتا تھا۔ ان میں سے جو سپاہی بھاگ نکلتے تھے وہ جہاں جاتے اس خوف کو اپنے ساتھ لے جاتے اور فوج میں پھیلاتے تھے، یہ ثابت کرنے کے لیے کہ وہ بلا وجہ نہیں بھاگے۔ وہ اس خوف کو مبالغے سے اور ایسے طریقے سے بیان کرتے کہ سننے والے یہ سمجھ لیتے کہ مسلمانوں میں کوئی مافوق الفطرت قوت ہے۔ اس طرح خالد نے دشمن پر ایک نفسیاتی اثر ڈال رکھا تھا جو ہر میدان میں ان کے کام آتا تھا۔ یہ قوت مافوق الفطرت ہی تھی جو عقیدے کی سچائی، ایمان کی پختگی اور جذبے کی شدت سے پیدا ہوئی تھی۔ مسلمان اللہ کے حکم سے لڑتے تھے، ان کے دلوں میں کوئی ذاتی غرض یا لالچ نہیں تھا۔ واقوسا کے میدان میں جب رومی مسلمانوں کے مقابلے میں آئے تو ان کے انداز میں جوش و خروش تھا اور جارحیت بھی شدید نظر آتی تھی، لیکن خالد نے جب حملہ کیا تو رومیوں میں لڑنے کا جذبہ اتنا شدید نہ تھا جتنا ہونا چاہیے تھا۔ خالد نے سامنے سے حملہ کیا اور دونوں پہلوؤں کے کچھ دستوں کو پھیلا کر اس حکم
हुक्म के साथ आगे बढ़ाया कि दुश्मनों के पहलुओं की तरफ जाकर हमला करें। मुअर्रिखों के मुताबिक रूमी सामने से हमले को रोकने के लिए ऐसी सूरत इख्तियार कर बैठे कि अपने पहलुओं को ना देख सके। उन पर जब दाएं और बाएं से भी हमला हुआ और उनके दाएं बाएं के दस्ते मुसलमानों के दबाव से अंदर को सुकड़ने और सिमटने लगे तो वो घबरा गए और उन पर वो खौफ तारी हो गया जो खालिद के नाम से मंसूब था। उस खौफ ने रूमियों के पांव उखाड़ दिए। उन रूमी दस्तों के लिए हुक्म ये था कि वो मुसलमानों को ज्यादा से ज्यादा दिनों तक रोके रखें। वजह ये थी कि दमिश्क में जो रूमी फौज थी उसमें दूसरी जगहों से दस्ते बेचकर इजाफा किया जा रहा था। हरकुल इस कोशिश में था कि उसके ये दस्ते मुसलमानों से पहले दमिश्क पहुंच जाएं। इसके लिए जरूरी था कि वाकूसा में मुसलमानों की फौज को रोक लिया जाता और ऐसी लड़ाई लड़ी जाती जो तूल पकड़ जाती। ऐसी लड़ाई के तौर तरीके मुख्तलिफ होते हैं। खालिद ने रूमियों को कुछ सोचने की मोहलत ही ना दी। रूमी बेशुमार लाशें और जख्मी मैदान में छोड़कर भाग गए। खालिद वहां इतना ही रुके कि अपने शहीदों का जनाजा पढ़कर दफन किया, जख्मियों को साथ लिया और माल गनीमत इकट्ठा करके चल पड़े।